بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। इस्लामिक उर्दू चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 20 अगस्त 2020 है। आज की तिलावत सूरह वाक़िया से की जा रही है। सूरह वाक़िया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा वक़अतिल वाक़िया लैस लिवक़अतिहा काज़िबा खाफ़िज़तुर राफ़िअह। इज़ा रुज्जतिल अर्ज़ु रज्जन वबुस्सतिल जिबालु बस्सा फ़कानत हबाअन मुंबस्सा वकुन्तुम अज़वाजन सलासा फ़अस्हाबुल मैमनति मा अस्हाबुल मैमनह वअस्हाबुल मशअमति मा अस्हाबुल मशअमह वस्साबिक़ून अस्साबिक़ून उलाइकल मुक़र्रबून फ़ी जन्नातिन नईम सुल्लतुम मिनल अव्वलीन व क़लीलुम मिनल आखिरीन अला सुरुरिन मौज़ूनह मुत्तक़ीन अलैहा मुतक़ाबिलीन यतूफ़ु अलैहिम विल्दानुन मुख़ल्लदून बिअक्वाबिन व अबारीक़ व कअ्सिन मिन मईन ला युसद्दऊन अन्हा व ला युनज़िफून व फ़ाकिहतिन मिम्मा यतख़य्यरून व लहमि तय्रिन मिम्मा यश्तहून व हूरुन ईन कअम्सालिल लुअ्लुइल मक्नून जज़ाअन बिमा कानू यअमलून ला यस्मऊन फ़ीहा लग़वन वला तअसीमा इल्ला क़ीलन सलामन सलामा वअस्हाबुल यमीन मा अस्हाबुल यमीन फ़ी सिदरिन मख़दूद व तल्हिन मनज़ूद व ज़िल्लिन ममदूद व माइन मस्कूब व फ़ाकिहतिन कसीरह ला मक़तूअतिन व ला ममनूअह व फ़ुरुशिन मरफ़ूअह इन्ना अंशअनाहुन्न इंशाअ फजअलनाहुन्न अबकारा उरुबन अतराबा लिअस्हाबिल यमीन सुल्लतुम मिनल अव्वलीन व सुल्लतुम मिनल आखिरीन व अस्हाबुश शिमाल मा अस्हाबुश शिमाल
في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أوآباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم. इस्लामिक उर्दू चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए ताकि अगली आने वाले वीडियो को आसानी देख सके। शुक्रिया।